खुदावंद के जिंदा और जलाली पाक कलाम में से हमारे लिए आज की तिलावत मुकद्दस पलूस रसूल का पहला खत मोतियस के नाम, उसका 6 बाब, उसकी 6 आयत से 10 तक। हाँ, दीनदारी कनायत के साथ बड़े नफ़ा का जरिया है, क्योंकि ना हम दुनिया में कुछ लाए और ना कुछ उसमें से ले जा सकते हैं। बस अगर हमारे पास खाने पहनने को है तो उसी पर कनायत करें, लेकिन जो दौलतमंद होना चाहते हैं वो ऐसी आजमाइश और फंदे और बहुत सी बेहुदा और नुकसान पहुंचाने वाली ख्वाहिशों में फंसते हैं, जो आदमियों को तबाही और हलाकत के दरिया में गर्क कर देती हैं। क्योंकि सर की दोस्ती हर किस्म की बुराई की जड़ है, जिसकी आरज़ू में बाज़ ने ईमान से गुमराह होकर अपने दिलों को तरह तरह के गमों से छलनी कर लिया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरी तरफ से आप सबको मसीह खुदावंद में सलाम। हम खुदावंद के नहायत शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें आज तक जिंदा रखा, ये नई सुबह आज का अजीम दिन बख्शा कि हम उसकी हजूरी में झुकें, उसकी हम दोस्ताइश करें और अपनी शुक्रगुजारियाँ उसके हजूर पेश करें। और अब ये वक्त है कि हम उसके मुंह की बातों को, उसके मीठे कलाम को सुनकर उसको अपनी जिंदगियों में जगह दें। अच्छा पहनने को, खाने को और हम ऐशो आराम की जिंदगी बसर करें। लेकिन आज खुदावंद के कलाम में हमने पढ़ा सुना है कि अमीर होने के लिए क्या क्या नुकसानात उठाने पड़ते हैं। और हमने जब कलाम का मुतालिया किया, तलावत की, तो पहले लिखा है दीनदारी कनायत के साथ बड़े नफ़ा का जरिया है। दीनदारी, हम लफ्ज़ पहले देखेंगे। दीनदारी, दीन का मतलब है हमारा मजहब, दारी यानी उस पर कैसे चलना है। तो दीनदारी अपने मजहब के मुताबिक जिंदगी गुजारना, खुदा के बताए हुए अहकामात पर अमल करना कि वो हमें किस तरह इस दुनिया में रहने और जिंदगी गुजारने के तरीके बताता है। और उससे अगला लफ्ज़ है कनायत। कनायत का मतलब है कि हमारे पास जो कुछ है, जो कुछ खुदा ने हमें दिया है, उसी पर खुदावंद का शुक्र करके उसी पर अपनी जिंदगी गुजारें, उसी पर शुक्रगुजारी करते हुए उसी पर कनायत करें, यानी उन्हीं चीज़ों पर। यहाँ पे खुदावंद के कलाम में लिखा है कि हम अपने साथ कुछ भी नहीं लाए। जब इंसान पैदा होता है तो इवन के उसके तन पर कपड़े भी नहीं होते, लेकिन ये खुदावंद की मर्जी है कि जब वो इस दुनिया से रुखसत होता है तो कपड़े पहनाए जाते हैं, तैयार किया जाता है। लेकिन इसके अलावा इंसान ना तो कुछ लेकर आया है और ना ही कुछ यहाँ से लेकर जाएगा। बेशक इस दुनिया में रहते हुए हमें तरह तरह की चीज़ों की जिंदा रहने के लिए खाने पीने की, पहनने की ज़रूरत है। तो खुदावंद ने आज के कलाम में बयान किया है, खुदावंद का बंदा पलूस रसूल तमुथियुस को कहता है कि इन लोगों को बता दो कि खुदावंद पसंद करता है कि अगर हमारे पास पहनने को है, खाने को है, तो उसी पर कनायत करें, उसी पर उसकी शुक्रगुजारी करते हुए जिंदगी गुजारें। और अगर हमारे हाथ मेहनती हैं, खुदावंद के कलाम में लिखा है कि मेहनती हाथ जो हैं वो कामयाब है। उन्हें में जो मेहनती हाथ हैं वो ज्यादा दौलत, लेकिन कंगाल हाथ जो हैं, जो ढीले हाथ हैं, वो लोग कंगाल होते हैं। तो खुदावंद ने अगर हमें हिम्मत ताकत दी है, वो उसकी हम पर मेहरबानी है कि हमें वो पहनने के लिए, खाने के लिए देता है। अगर उसने हमें घर दिया है, बेशक वो छोटा ही है, तो हमें उसी पर गुजारा करना चाहिए। बाज़ दफ़ा आज के दौर में देखें तो लोग दूसरों को देखकर अपने अंदर बहुत सी ख्वाहिशात जो हैं वो पाल लेते हैं। अगर उनकी पॉकेट, उनकी जेब, उनके घर इतनी इजाज़त नहीं देते कि वो बड़े बड़े काम करें,
بڑے بڑے گھر بنگلے، لیکن وہ اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اس امیر ہونے کے چکر میں بہت سے غلط قدم اٹھا لیتے ہیں۔ اور یہ سارا جو ہے یہاں پر لکھا ہے، لیکن جو دولت مند ہونا چاہتے ہیں وہ ایسی آزمائش اور پھندے اور بہت سی بیہودہ اور نقصان پہنچانے والی خواہشوں میں پھنستے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہم راتوں رات امیر ہو جائیں، اور اس کے لیے ضرور وہ کوئی نہ کوئی غلط کام کر بیٹھتے ہیں جو انہیں ہلاکت کی طرف لے کے جاتا ہے، اور وہ خداوند سے، اپنے ایمان سے، دینداری سے ان کو دور کر دیتا ہے۔ یہ دنیا کا لالچ ہے جس کے پیچھے پڑ کر ہم دنیا کے پیچھے، دنیا کی خواہشات کو پورا کرنے میں لگ جاتے ہیں اور خداوند کو بھول جاتے ہیں۔ اس نے کہا ہر حال میں اور ہر بات کے لیے میری شکر گزاری کرو۔ تو آج کے کلام میں ہے کہ ہمیں دینداری اور قناعت کے ساتھ اپنی زندگی گزارنی ہے۔ اس نے ہمیں جو کچھ دیا ہے اسی میں صبر شکر کر کے زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اتنے میں شکر گزار ہوتے ہیں تو وہ ہمیں بہت زیادہ برکتیں بھی دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں غلط طریقے، غلط قدم اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جو تھوڑے میں ایماندار ہے وہ بڑے بہت میں بھی ایماندار ہوگا۔ تو ہم اگر نظر کریں کہ جب ہم کچھ لے کر ہی نہیں آئے تو اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم جتنا مرضی جمع کر لیں، جوڑ لیں، بڑے بڑے محل، چبارے، مینار، جو مرضی کھڑا کر لیں، اپنے گھر کے آگے 10 گاڑیاں بھی کھڑی کر لیں تو اس کا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ وہ ہمارے ساتھ نہیں آنے، جیسے اس گیت میں ہے کہ محل چبارے تیرے، اونچے محل چبارے تیرے، اور نہ نمل لینے نے۔ تو یہ چیزیں جمع کرنے کی فکر نہ کریں، بلکہ جو کچھ خداوند نے ہمیں دیا ہے اسی میں صبر شکر کر کے اس کے ساتھ جڑے رہیں، اس کو جانیں اور اپنی زندگی گزاریں۔ لالچ نے بہت سے لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، وہ کوڑی کوڑی کے محتاج ہو گئے۔ اگر ہم بائبل کا مطالعہ کریں تو اعمال پہلا باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، یہاں پر ہم یہودا اسکریوتی جس نے خداوند یسوع مسیح کو پکڑوایا اس کے بارے میں دیکھیں گے۔ اے بھائیو، اس نوشتہ کا پورا ہونا ضرور تھا جو روح القدس نے داؤد کی زبانی اس یہودا کے حق میں پہلے سے کہا تھا، جو یسوع کے پکڑنے والوں کا رہنما ہوا، کیونکہ وہ ہم میں شمار کیا گیا اور اس نے اس خدمت کا حصہ پایا۔ یہاں تک ہم دیکھیں تو خداوند نے جب اپنے شاگردوں کو چنا تو یہودا اسکریوتی کو بھی اس نے ان شاگردوں میں سے ایک شاگرد بنایا اور اسے اپنی خدمت کا ان کے ساتھ حصہ دار ٹھہرایا۔ لیکن آگے ہم دیکھیں تو اس کے لالچ کی اس کو کیا سزا ملی۔ اس نے بدکاری کی کمائی سے ایک کھیت حاصل کیا اور سر کے بل گرا اور اس کا پیٹ پھٹ گیا اور اس کی سب انتڑیاں نکل پڑی، اور یہ یروشلم کے سب رہنے والوں کو معلوم ہوا، یہاں تک کہ اس کھیت کا نام ان کی زبان میں حقل دمہ پڑ گیا، یعنی خون کا کھیت۔ یہاں پر ہم نے لالچ کا نتیجہ دیکھا کہ جب یہودا اسکریوتی کو پتہ چلا کہ خداوند یسوع مسیح کو پکڑوانے کے لیے انہوں نے انعام 30 مسکال یعنی 30 چاندی کے سکے رکھے ہیں، تو وہ اس سوچ میں پڑ گیا کہ میں اس کو پکڑوا کر 30 مسکال جو ہے وہ حاصل کر لوں گا۔ اس کے دل میں ان مسکال کا لالچ آ گیا کہ میں یہ لے کر میں امیر بن جاؤں گا، لیکن اس کو یہ خبر نہیں تھی کہ جس نے مجھے چنا ہے وہ تو خود پوری کائنات کا خالق و مالک ہے اور وہ مجھے سب کچھ دے گا۔ لیکن اس نے اس کی پرواہ نہیں کی، بلکہ اس کے دل میں دنیاوی خواہش، امیر ہونے کی، زیادہ کمانے کی خواہش اس کے دل میں آئی، تو اس نے خداوند یسوع مسیح کو 30 مسکال یعنی 30 چاندی کے سکوں کے بدلے میں پکڑوا دیا۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ اس نے ان سے کھیت خریدا اور وہ اسی کھیت میں پیٹ کے بل گرا اور اس کا پیٹ پھٹ گیا اور انتڑیاں اس کی جو تھی وہ باہر نکل آئیں۔
تو یہ اس کے لالچ کا نتیجہ تھا. اگر وہ اس دنیا کے لالچ میں، ان مسکال کے لالچ میں، ان سکوں کے لالچ میں نہ آتا تو شاید وہ بھی خداوند کی بادشاہی میں جانے کے لائق بن جاتا. تو آج ہمیں بھی ضرورت ہے اس افراتفری کے دور میں، نہ کہ ہم بہت امیر بننے کی خواہش میں اپنے آپ کو غلط راستوں پر لگائیں، ہمارے قدم نہ غلط راستوں پر چلیں، تاکہ ہم راتوں رات یا ایک دو ماہ میں امیر ہونے کی خواہش نہ کریں، بلکہ اس نے ہمیں زندگی دی ہے، ہاتھ پاؤں دیے ہیں، محنت کرنے کا ہمیں طریقہ بتایا ہے، ہمیں اچھی جابز دی ہیں، تو انہی پہ رہ کر اس کی شکر گزاری کریں، اسی میں اپنا گزر بسر کریں اور اس کے ساتھ لپٹے رہیں اور اپنے ایمان کو مضبوط بنائیں کہ وہ یہ سب کچھ ہمیں دینے کی قدرت رکھتا ہے. تو وہ ایسا ضرور کرے گا. ہمیں اس دنیا کے لالچ میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم اس کے متعلق آگے دیکھیں تو اسی پہلا تموتھیوس اس کے 6 باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہے، اس موجودہ جہان کے دولت مندوں کو حکم دے کہ مغرور نہ ہو اور نہ پائیدار دولت پر نہیں بلکہ خدا پر امید رکھیں جو ہمیں لطف اٹھانے کے لیے سب چیزیں افراد سے دیتا ہے، اور نیکی کریں اور اچھے کاموں میں دولت مند بنیں اور سخاوت پر تیار اور امداد پر مستعد رہیں اور آئندہ کے لیے اپنے واسطے ایک اچھی بنیاد قائم کر رکھیں تاکہ حقیقی زندگی پر قبضہ کریں. یہاں پر اس نے ہمیں کون سے امیر بننے کی، کون سے دولت مند بننے کی تلقین کی ہے، ہمیں کون سے امیر، کیسے امیر بننے کی جو اس نے سبق دیا ہے. اس نے کہا کہ جو اس دنیا کے، اس جہان کے دولت مند ہے. پولس رسول تموتھیوس کو لکھتا ہے کہ جو اس دنیا کے، آج ہمارے لیے ہے یہ کلام کہ آج کے دور کے جو لوگ ہیں، جو دولت مند ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ مغرور نہ بنے، وہ اپنی دولت پر فخر نہ کریں، وہ اس دولت کو ہی اپنا خدا نہ بنا لیں، بلکہ انہیں کیا ضرورت ہے؟ انہیں ضرورت ہے کہ وہ نیک کام کریں، نیکی کریں، اچھے کام کریں اور اچھے کاموں میں دولت مند بنیں، سخاوت کریں اور دوسروں کی مدد، جو ضرورت مند ہیں ان کی مدد کریں. تو خداوند ہمیں اچھی زندگی اور اچھی زندگی پر قبضہ دینے کی قدرت رکھتا ہے. اگر ہم لازر اور امیر آدمی کی کہانی ہم سب نے سنی اور پڑھی ہے، تو اس امیر آدمی کو اپنی اس دولت پر غرور تھا. وہ دوسروں کی مدد نہیں کرتا تھا، دوسروں کے لیے سخاوت نہیں کرتا تھا، تبھی تو اس نے لازر کو بھی اس کی مدد نہ کی. تو جب دونوں مرے تو ان کا حال بھی ہم جانتے ہیں کہ وہ مغرور، امیر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ مغرور تھا، اسے اپنی دولت پر غرور تھا. تو اس کا حال کیا ہوا کہ ہمیشہ کی جلنے والی آگ میں ڈالا. لیکن جو غریب لازر تھا، جو اس کے ٹکڑوں پر پلتا رہا، اس کو خداوند کی بادشاہی میں ہمیشہ کی زندگی میں جگہ ملی. تو آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم نیک کاموں میں، اچھے کاموں میں خداوند کے ساتھ لپٹے رہیں اور اس کے احکامات پر عمل کر کر نیک اور اچھے کاموں کی دولت جو ہے وہ کمائیں. وہ دولت مند بنیں جو خداوند کو پسند ہے، اس دنیا کے دولت مند نہیں بلکہ خداوند کی نظر میں اچھے کام کر کے دولت مند بنے. تب ہم جا کر حقیقی زندگی پر قبضہ پا سکتے ہیں. تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہمارے پاس آج جو کچھ بھی ہے، اگر کھانے کو تھوڑا ہے، یہ شکر ہے کہ وہ ہمیں 3 وقت کی روٹی روزی دیتا ہے، پہننے کو کپڑے دیتا ہے، اس نے ہمیں گھر دیے ہیں. تو ہمیں ضرورت ہے کہ انہی پر صبر شکر کر کے اس کی شکر گزاری کریں، اس کی حضوری میں جھکیں اور انہی پر زندگی بسر کریں. خداوند مجھے اور آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے ڈھیروں برکتوں سے نوازے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور طاقت دے. آپ سب کو سلام کہ ہم خداوند کے بہت ہی زیادہ شکر گزار ہیں کہ جیسے کہ ہمیں ہماری زندگی میں خداوند نے ایک اور دن عطا کیا. اس دن میں ہم اپنی غلطیاں اور خطاؤں کی
मुआफी मांग सकें और आगे फिर देगा तो फिर उससे मुआफी हम मांग सकते हैं। और आज का कलाम मुक़द्दस बेटी ने बहुत ज्यादा अच्छे लफ्जों में बयान किया। और जबकि पौलुस रसूल खत लिखता है, आगे खत जाते थे, अब तो फोन की बात बहुत बढ़ गई कि जो भी काम हमने करना है जल्दी से कर लें। बस हमें यही जरूरत है कि एक ही मिनट में काम हो जाए, चाहे कुछ हो या ना हो। और हमें जरूरत है कि हम मीरी चाहते हैं या गरीबी चाहते हैं। जी तो हमने मीर बनना है तो फिर हमें अच्छी नौकरी चाहिए, या जिसके पास ज्यादा खजाना हो उसके पास जाए। बादशाह तक तो हमारी होती है कि हम बादशाह तक पहुंच जाएं, क्योंकि वो बहुत अमीर है। तो जो बादशाह का बादशाह है वो तो सबसे अमीर है, और बादशाह तो कतरा सकता है कि मैं नहीं दूंगा, मगर जो बादशाह का बादशाह है वो तो हमें देगा ही। तो वो कहता है कि तुम मुझे बेटियां पाप कहकर पकाओ। अगर बेटा मांगे या बेटी मांगे तो कोई भी ऐसा माँ या बाप नहीं होता कि जो नकार करे। उसके पास हो तो उसके पास तो होता है, क्योंकि वो बादशाह का बादशाह है, क्योंकि वो अब से उसके पास बादशाही है, आखिर तक उसकी बादशाही है। पहले से ही उसने सारा इंतजाम किया और हर एक की सूरत को अपने हाथ पे उसने खोदा। हमें जरूरत है कि हमने बादशाह के बच्चे बनना है, तो फिर उसकी बातों पर अमल करने की जरूरत है। ये एक बात मैं कहानी कहता हूं कि एक आदमी था, आम बात है कि उसकी शादी होने वाली थी। शादी होने वाली थी तो उसने कहा कि शादी तो सही तरीके से कर लें, और बच्चों के साथ दोस्तों के साथ चला गया और उन्होंने किसी के बैल चोरी कर लिए और उसी जगह पर वो ही पकड़ा गया। दूसरे तो भाग गए, मगर वो उसी जगह पर पकड़ा गया। और उसने बताया कि वो इस जगह पर बांधे हुए हैं। तो वो आए और उस जगह पर आकर वो कहने लगे कि हमने उसकी टांग तोड़ दी है। और उसका माँ बाप बहुत परेशान हुआ कि उसकी तो शादी है, मगर ये कहते कि हमने उसकी टांग तोड़ दी। टांग तो नहीं तोड़ी थी। और उन्होंने कहा कि बैल तो ये बांधे हुए, बता दिया। और शादी के दिनों में वो जेल में। ये है, हमें
जरूरत कि जबकि हम इस्लामीर बनना चाहते हैं, फिर कैद खाना में हमें जाना पड़ेगा। हम खुदावन के आगे झुकते रहें तो वो देने की कुदरत रखता है, क्योंकि उसके पास कोई भी चीज कम नहीं कि वो हमें दे नहीं सकता। फिर जबकि पुलिस रसूल यही बयान करता है कि जब तुमने मीर बनना है तो खुदावन के नजदीक आओ, खुदावन से मांगो, खुदावन तुम्हें बहुत ज्यादा देने की कुदरत रखता है। और वो तो कहता है कि मैं अपने बंदों को, अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को मैं नींद ही में दे देता हूं। हमें जरूरत है कि हम हर वक्त खुदावन के आगे झुके, खुदावन को सजदा करें, और वो साफ ही मालूम है कि हमसे क्या मांगता है। वो कहता है कि तुम दना बनो, जिस तरह मुझ में अकल और दनाई है तुम भी ऐसे बनो। तुम अपने आप को देखो कि मैं आंखों की तरह चलता हूं या दनाव की तरह। ये आप सपने देखता है कि हम दनाव बने। लोग, वो कहता है कि तुझ में से मैं जानना चाहूं कि ये खुदा का बंदा है, ये यीशु का बंदा है, ये खुदा को मानने वाला है, ये चर्च जाता है और खुदा के बातों पर अमल करता है, और लोग तुम्हें देख कर ही कहेंगे ये तो खुदा का, तो रूह उनको मलामत करेगी, यानी कि बताएगी कि ये खुदा का बंदा है, क्योंकि उसकी आता चलना फिरना ऐसे कि दुनिया उसको पहचाने। आज अफरा तफरी का दौर है, अफरा तफरी बहुत आगे है, और हमारे ज़हन उधरी है कि हम ये कर लें, ये कर लें, ये कर लें, जबकि हम कहते हैं हाँ बच्चों को पढ़ा लेंगे तो वो चलो कलाम तो पढ़ ले करेंगे, मगर कलाम कभी उनके हाथ में देखा नहीं। हाँ देखा भी हो कि अमल नहीं, जबकि अमल नहीं तो फिर कुछ भी नहीं, फिर खुदा भी हमें देने से कतरा जाए, और वो और ही हमें लालच में डाल देगा, और वो ऐसे होगा कि जैसे किसी मुसीबत में फंस जाए, और आगे आगे मैं बाहर चला जाऊंगा, उधर अपना हिस्सा करूंगा, हिस्सा करूंगा, उस जगह पर फंस जाएगा। हमें जरूरत है कि हम खुदावंद से, क्योंकि वो कहता है कि मैं क्या तुम कहते हो कि मैं बाहर जाऊंगा, दूसरे मुल्क में जाऊंगा और उधर से सोना चांदी लेकर आऊंगा, और वो
जो सोना चांदी है उसको जंग लग जाएगा, और वो जो जंग है वो तेरा गोश्त खाएगा। वो एक ऐसी बीमारी बन जाएगी कि जो निकलने वाली नहीं। हमने बीमारियों से, परेशानियों से बचना हो, दौलतमंद बनना हो, तो खुदा के नज़दीक जिसका दाऊद नबी कहता है कि सुबह शाम दोपहर वेले मैं फरियाद गुजारा, सुनेगा रब रोना मेरा, नाले सब पुकारा। ये नबूवत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, हर वक्त वेदा विल करता है। किसी न किसी तरह सब कुछ है, मगर इतना एक दूसरे को कोई भी बात बताए कि ये खुदावंद का कलाम, इसमें ऐसे किसी ने देखा है, किसी ने पढ़ा है, किसी ने कोई सुना रहा है, अगर ये ही कहें कि ये तो हमें पता है तो दूसरों को क्यों नहीं बताया? जरूरत है कि हमें बताने की जरूरत, क्योंकि वो कहता है कि जब तक मेरा कलाम दुनिया के कोने कोने तक न फैलेगा, मेरा आना जल्द नहीं होगा। असी जिन्ना खुदा के कलाम ਨੂੰ ਵਧਾਵਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ खुदा जल्द आवेगा। असी इस कलाम ते अमल करने की कोशिश करके और खुदा नू हर वक्त याद करके उनका डर और खौफ रखते हुए जिंदगी बसर करें। आया कि हम अपने सर को झुकाएं और खुदावंद के तख्त के सामने सिर नबू हुए कि मरहमती और रहनुमा है, हमारे दिल और गुर्दे से वाकिफ है कि हम इसके चीज़ के मोहताज हैं। नहायत ही मेहरबान से खुदावंद तेरी तारीफ और तेरी तमजीद करते हैं कि शुक्र है रहीम बाप के तूने हमको ये मौका बख्शा, ये मौका देखने के लिए शौकत मेहरबानी है खुदावंद जिसा तूने रात हमारी फाश निगाहबानी की है, दिन लिया हमारी फाश निगाहबानी कर, मुश्किलातों से बचा के रख, आजमाइश में से निकलने की राह पैदा कर। जैसे कि तेरे बच्चों ने जो भी कलामे मुक़द्दस को बयान किया और तेरी हम्मद के गीत गाए, और बच्चों ने जो कि साज बजाए, और खुदा की खादमा ने बहुत ही खूबसूरती से कलामे मुक़द्दस को बयान किया, और इसके इवज़ इनको तूने हजार गुना देना है। जबकि खुदावंद ये घराना तेरी मिरास है, तूने इस घराने का फिदिया दिया है, और इस जमात को तूने बहुत ज़्यादा बढ़ाना है, और हर वक्त तेरा हाथ इन पर हो खुदावंद, इनके घरों में घरानों में किसी भी चीज़ की कमी ना रहे खुदावंद। सारी शैतान की ताकत को चला कर राख कर दे। हमारी अर्जा दरख्वास्त सुन और भूल कर मसीह यीशु दा वास्ता एक ईमान की आमीन। ऐ हमारे बाप तू जो समान कर, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह वे, तेरी मर्जी जैसा आसमान जमीन पर भी। हमारे रोज रोटी आए संडे जैसा से अपने कर्जा माफ कर, तू सारे कर्जा माफ कर दे। सानू अजमाइश न पा, सुलगरे ते बचा, तेरे बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तक तेरा है। आमीन। सलाम मरियम और फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे फालियस है मईसा मरियम खुदा की माँ। माँ खुदा के वास्ते दुआ कर,
अब और हमारी मौत की और बाप और बेटे केवल कदस का हो, जैसे कदम हमेशा मेरे बच्चों के साथ साथ इस घराने के साथ साथ सारी शैतान की इबादत का वक़्त खत्म हो गया, हम आप सलामती से जा सकते हैं। बाप बेटे